ज़रियाब एक छोटे से घर में रहने वाला नहायत ही मुखलिस और मेहनती नौजवान था, जिसकी कुल कायनात उसकी बीवी ज़ोया थी। वो एक मामूली नौकरी करता था, लेकिन उसके हौसले बुलंद थे। उस रात भी वो मेज पर बैठा घर के अखराजात का हिसाब लगा रहा था, लेकिन उसकी नजरें बार-बार सामने बैठी ज़ोया पर जा रही थीं, जो किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी। ज़ोया नहायत ही खूबसूरत थी, मगर उसकी खूबसूरती उसकी अना और लालच के पीछे छुप चुकी थी। वो खामोशी तोड़ते हुए तल्ख लहजे में बोली, "ज़रियाब, आखिर कब तक हम इस घुटन भरे कमरे में अपनी जिंदगी गुजारेंगे? मेरी तमाम सहेलियों ने नए डिजाइनर जोड़े खरीद लिए और मैं अब भी पिछले साल के कपड़ों को इस्त्री करके पहन रही हूँ।" ज़रियाब ने नरमी से मुस्कुराते हुए उसका हाथ थामना चाहा और कहा, "ज़ोया, मैं जानता हूँ तुम्हारी ख्वाहिशात बड़ी हैं और यकीन मानो मैं दिन रात सिर्फ इसीलिए मेहनत कर रहा हूँ कि तुम्हें वो सब दे सकूं जिसकी तुम हकदार हो। बस थोड़ा सा सब्र कर लो।" जोया ने झटके से अपना हाथ छुड़ाया और गुस्से से बोली, "सब्र की भी एक हद होती है। तुम एक आम से क्लर्क हो ज़रियाब, और एक क्लर्क की तनख्वाह में सिर्फ दाल रोटी चलती है। ख्वाब पूरे नहीं होते। मुझे बड़ी गाड़ी, बड़ा घर और वो इज्जत चाहिए जो सिर्फ पैसे से मिलती है। तुम्हारी ये मोहब्बत मेरा पेट नहीं भर सकती।" ज़रियाब का दिल टूट सा गया। उसे एहसास हुआ कि ज़ोया की नज़र में उसकी मोहब्बत की कोई कीमत नहीं। उसने खामोशी से अपनी जेब से वो पैसे निकाले जो उसने बड़ी मुश्किल से मोटरसाइकिल की किस्त के लिए जमा किए थे, और ज़ोया की तरफ बढ़ा दिए। "ये लो ज़ोया, जाकर अपनी पसंद का जोड़ा ले आओ। तुम्हारी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है।" ज़रियाब ने बोझल दिल से कहा। ज़ोया ने बगैर किसी तशक्कुर के वो पैसे छीन लिए और खुशी-खुशी कमरे से बाहर निकल गई, जबकि ज़रियाब वहीं बैठा ये सोचता रहा कि क्या वाकई मोहब्बत का मुकाबला पैसे से किया जा सकता है। उसे इल्म नहीं था कि ये तो महज एक शुरुआत है, और ज़ोया की हवस उसे बहुत जल्द एक ऐसे मोड़ पर ले आएगी जहां वो ज़रियाब को हमेशा के लिए छोड़ देगी। अगले चंद दिन ज़ोया के तेवर बदले हुए से थे। नए कपड़े और बनाव सिंगार ने उसके मिजाज में मजीद तकब्बुर भर दिया था। वो अब घंटों मोबाइल फोन पर मसरूफ रहती और ज़रियाब के घर आते ही बेजारी का इजहार करने लगती। ज़रियाब ने महसूस किया कि ज़ोया की नज़रों में उसके लिए रही सही इज्जत भी खत्म होती जा रही है, मगर वो उसे महज वक्ती गुस्सा समझकर नजरअंदाज कर देता। एक शाम जब ज़रियाब दफ्तर से थका हारा घर लौटा, तो उसने देखा कि ज़ोया किसी कीमती गाड़ी से उतर रही थी। ज़रियाब का माथा ठनका। उसने करीब जाकर पूछा, "ज़ोया, ये कौन था और तुम कहाँ गई थी?" ज़ोया ने बगैर किसी खौफ के जवाब दिया, "ये आर्यन साहब थे, मेरे एक पुराने दोस्त। वो बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। इत्तेफाक से मार्केट में मुलाकात हो गई, तो उन्होंने घर तक ड्रॉप कर दिया। वैसे भी तुम्हारी फटी पुरानी मोटरसाइकिल पर बैठकर मेरे कपड़े खराब ही हो जाते।" ज़रियाब को अपनी समात पर यकीन न आया। उसे अपनी गुर्बत का एहसास पहली बार इतना शदीद हुआ था। उसने दबी आवाज में कहा, "ज़ोया, गैर मर्दों के साथ इस तरह घूमना हमारे मुआशरे में अच्छा नहीं समझा जाता। मैं गरीब ज़रीर हूँ, लेकिन गैरतमंद हूँ।" ज़ोया जोर से हंसी और तंज़िया लहजे में बोली, "गैरत? ज़रियाब, गैरत का अचार डालूंगी मैं? जब घर में बिजली का बिल देने के लिए पैसे ना हो और फ्रिज खाली पड़ा हो, तब ये गैरत कहाँ चली जाती है? आर्यन साहब ने मुझे एक बहुत बड़ी कंपनी में जॉब ऑफर की है, जहाँ मेरी तनख्वाह तुम्हारी साल भर की कमाई से ज्यादा होगी।" ज़रियाब ने उसे रोकने की कोशिश की। उसे समझाया कि आर्यन जैसे लोग किसी को मुफ्त में कुछ नहीं देते, लेकिन ज़ोया के सर पर दौलत का भूत सवार था। उसने ज़रियाब की एक न सुनी और अगले ही दिन उसकी मर्जी के खिलाफ आर्यन के दफ्तर चली गई। आर्यन, जो कि एक अय्यार इंसान था, ज़ोया की खूबसूरती और उसकी लालच से वाकिफ हो चुका था। उसने ज़ोया को बेशकीमत तोहफ़े और प्रोटोकॉल देकर यह एहसास दिलाना शुरू कर दिया कि वो ज़रियाब जैसे मामूली इंसान के लिए नहीं बनी। आहिस्ता आहिस्ता ज़ोया ज़रियाब से दूर और आर्यन के करीब होने लगी। ज़रियाब को अब रातों को नींद नहीं आती थी। उसे लग रहा था कि उसका बसा बसाया घरौंदा ताश के पत्तों की तरह बिखरने वाला है। वक्त गुजरने के साथ साथ ज़ोया और ज़रियाब के दरमियान खामोशी की दीवार ऊंची होती गई।
زویا اکثر رات دیر سے گھر آتی اور زریاب کے سوال کرنے پر جھگڑا شروع کر دیتی۔ ایک رات جب زریاب نے اسے سمجھانے کی کوشش کی تو زویا نے وہ بات کہہ دی جو زریاب کے وہم و گمان میں بھی نہ تھی۔ زویا نے نفرت بھرے لہجے میں کہا، زریاب، میں نے آریان سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وہ مجھے وہ سب کچھ دے رہا ہے جس کا میں نے صرف خواب ہی دیکھا تھا۔ میں تمہاری اس مفلسی اور گھٹن سے تنگ آ چکی ہوں۔ مجھے طلاق چاہیے۔ زریاب کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کے سینے میں خنجر گھونپ دیا ہو۔ اس نے کانپتی آواز میں پوچھا، زویا، کیا میری برسوں کی محبت، میرا ایثار اور تمہاری خاطر اٹھائی گئی تکلیفیں سب ہیج تھی؟ کیا پیسے کی چمک نے تمہیں اتنا اندھا کر دیا کہ تم ہماری پاکیزہ رشتے کو 2 ٹکے کے بدلے بیچ رہی ہو؟ زویا نے بے رحمی سے اپنا بیگ اٹھایا اور کہا، محبت سے پیٹ نہیں بھرتا زریاب۔ میں کل وکیل کے ساتھ آؤں گی۔ بہتر ہے کہ تم شرافت سے کاغذات پر دستخط کر دو، ورنہ میں عدالت چلی جاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ مڑ کر چلی گئی۔ پیچھے زریاب کو ایک زندہ لاش بنا کر چھوڑ گئی۔ زریاب اس رات مسلح پر بیٹھ کر دیر تک روتا رہا۔ اسے اپنی غربت پر نہیں بلکہ اپنی اس قسمت پر رونا آ رہا تھا جس نے اسے ایک ایسی عورت کی محبت میں گرفتار کیا جو صرف دولت کی پجارن تھی۔ اس کی آنکھوں میں اب دکھ کی جگہ ایک عجیب سی چمک آ گئی تھی۔ اس نے اپنے آنسو پوچھے اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر خود سے عہد کیا، آج زویا نے میری محبت کو میری غربت کی وجہ سے ٹھکرایا ہے۔ آج کے بعد زریاب وہ انسان نہیں رہے گا جسے دنیا کو چل کر گزر جاتی ہے۔ میں تمہیں دکھاؤں گا زویا، جسے تم نے ٹھکرایا ہے وہ کیا بن سکتا ہے۔ اگلے دن زریاب نے خاموشی سے طلاق کے کاغذات پر دستخط کر دیے اور وہ شہر چھوڑ کر ایک نامعلوم منزل کی طرف نکل پڑا جہاں سے اس کی زندگی نے ایک نئے موڑ اور کٹھن سفر کا آغاز ہونا تھا۔ اسے اب نہ کسی سے محبت تھی اور نہ کسی پر بھروسہ۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی جنون تھا، اور وہ جنون تھا کامیابی، اور صرف کامیابی۔ شہر چھوڑنے کے بعد زریاب ایک انجان منزل کی طرف نکل پڑا تھا۔ اس کی جیب خالی تھی لیکن دل میں انتقام اور کچھ کر دکھانے کی آگ لگی ہوئی تھی۔ اس نے ایک بڑے شہر کی اسٹاک مارکیٹ کے قریب ایک چھوٹے سے ڈھابے پر کام کرنا شروع کر دیا۔ دن بھر وہ لوگوں کی تلخ باتیں سنتا اور برتن دھوتا، لیکن اس کی نظر ہمیشہ سامنے لگی بڑی اسکرین پر ہوتی تھی جہاں حصص کی قیمتیں اوپر نیچے ہو رہی تھیں۔ وہ رات بھر جاگ کر پرانے اخبارات پڑھتا اور کاروبار کے گڑ سیکھنے کی کوشش کرتا۔ ایک دن ڈھابے پر ایک بوڑھا شخص آیا جو کہ اسٹاک مارکیٹ کا پرانا کھلاڑی تھا، لیکن ایک بڑی غلطی کی وجہ سے سب کچھ ہار چکا تھا۔ زریاب نے اسے بڑے خلوص سے چائے پلائی اور اس سے مارکیٹ کی باریکیوں کے بارے میں سوال پوچھنے لگا۔ وہ بوڑھا شخص زریاب کی لگن کو دیکھ کر حیران رہ گیا اور اس نے زریاب کی رہنمائی کرنا شروع کر دی۔ دوسری طرف زویا کی زندگی میں عیش و عشرت کا دور شروع ہو چکا تھا۔ آریان نے اسے ایک شاندار بنگلہ اور مہنگی گاڑی تو دے دی تھی، لیکن اسے وہ وقت و عزت نہیں دیتا تھا جو زریاب دیا کرتا تھا۔ زویا کو کبھی کبھی زریاب کی یاد آتی تھی، لیکن وہ فوراً اپنے قیمتی زیورات دیکھ کر اس خیال کو جھٹک دیتی تھی۔ اسے لگتا تھا کہ زریاب اب بھی کہیں کسی گلی میں ٹھوکریں کھا رہا ہوگا۔ 3 سال گزر گئے تھے۔ زریاب نے اپنی چھوٹی سی جمع پونجی اور اس بوڑھے شخص کے مشوروں سے ایک ایسی کمپنی کے شیئرز خریدے جس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا۔ قسمت نے پلٹا کھایا اور اس کمپنی کی قیمتیں راتوں رات آسمان کو چھونے لگیں۔ زریاب جو کبھی کلرک تھا اب کروڑپتی بن چکا تھا۔ اس نے اپنی پہلی بڑی کامیابی کے بعد ایک عظیم الشان دفتر بنایا۔ اس کا حلیہ بدل چکا تھا۔ اس کی شخصیت میں ایک ایسی سنجیدگی اور رعب آ گیا تھا کہ لوگ اسے دیکھ کر راستہ چھوڑ دیتے۔ اس نے اپنی نئی کمپنی کا نام وفا انٹرپرائزز رکھا تھا تاکہ اسے ہمیشہ یاد رہے کہ بے وفائی نے اسے کیا سبق سکھایا تھا۔ اب زریاب کا اگلا قدم اسی شہر میں واپس جانا تھا جہاں اسے ذلیل کیا گیا تھا۔ اسے اب زویا سے بدلہ نہیں لینا تھا، بلکہ اسے یہ دکھانا تھا کہ جس 2 ٹکے کے انسان کو اس نے ٹھکرایا تھا آج وہ پوری مارکیٹ کو خریدنے کی طاقت رکھتا ہے۔ زریاب اب وہ پرانا سادہ دل انسان نہیں رہا تھا۔ مہنگے سوٹ، کالی چمکتی گاڑی اور درجنوں گارڈز کے پہرے میں جب وہ اپنے پرانے شہر میں داخل ہوا تو اسے اپنا وہ چھوٹا سا گھر یاد آیا جہاں کبھی اس کی کل کائنات بستی تھی۔ اس نے شہر کے سب سے بڑے ہوٹل میں قیام کیا اور اپنی ٹیم کو حکم دیا کہ آریان گرومز کی تمام کاروباری تفصیلات نکالی جائیں۔
دوسری طرف زویا کی زندگی کے رنگ اب پھیکے پڑنے لگے تھے۔ آریان ایک عیاش اور خود غرض انسان تھا جس کے لیے زویا صرف ایک سجاوٹی چیز تھی۔ آریان کا کاروبار مسلسل گھاٹے میں جا رہا تھا اور اس نے مارکیٹ سے بھاری رقم قرضہ لے رکھی تھی۔ زویا جب بھی اس کے پیسوں یا وقت کا تقاضا کرتی وہ اسے بری طرح جھڑک دیتا تھا۔ ایک شام شہر کے ایک بڑے بزنس سیمینار میں زویا اور آریان بھی موجود تھے۔ وہاں ہر طرف ایک ہی نام گونج رہا تھا، مسٹر زیڈ، زریاب کا نیا کاروباری نام۔ سب کہہ رہے تھے کہ ایک نیا بزنس ٹائکون مارکیٹ میں آیا ہے جس نے بڑے بڑے سرمایہ کاروں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ زویا کی نظر اسٹیج کی طرف اٹھی جہاں ایک باوقار شخص لوگوں سے خطاب کر رہا تھا۔ اس کی آواز جانی پہچانی تھی، اس کا انداز مانوس تھا۔ جب اس شخص نے اپنا چہرہ گھمایا تو زویا کے ہاتھ سے جوس کا گلاس گر کر پاش پاش ہو گیا۔ وہ زریاب تھا، وہی زریاب جسے اس نے مفلس اور 2 ٹکے کا کہہ کر دھتکار دیا تھا۔ زریاب کی نظریں حال میں گھومتی ہوئی زویا پر آ کر رکی۔ اس کی آنکھوں میں نہ غصہ تھا اور نہ تڑپ، بلکہ ایک ایسی برف جیسی سردی تھی جس نے زویا کے وجود کو کپ کپا دیا۔ زریاب اسٹیج سے اترا اور سیدھا ان کی طرف بڑھا۔ آریان جو زریاب کی حقیقت سے ناواقف تھا خوش آمدانہ لہجے میں بولا، خوش آمدید مسٹر زیڈ، آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ زریاب نے آریان کو نظر انداز کیا اور اپنی گہری نظریں زویا کے چہرے پر جما دی جو مارے شرمندگی اور خوف کی نظریں نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ زریاب نے ایک طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، سنا ہے آریان صاحب، آپ کی کمپنی آج کل نیلامی کے قریب ہے، اگر آپ چاہیں تو میں اسے خرید سکتا ہوں۔ آخر پرانے جاننے والوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے۔ یہ سن کر آریان ہکا بکا رہ گیا، جبکہ زویا کو ایسا محسوس ہوا جسے پوری محفل میں اس کی روح نیلام ہو گئی ہو۔ اسے وہ دن یاد آیا جب زریاب نے اسے اپنا سب کچھ دے دیا تھا اور آج وہ زریاب کے سامنے ایک سوالی بن کر کھڑی تھی۔ زریاب کی واپسی نے پورے شہر کے کاروباری حلقوں میں کھلبلی مچا دی۔ آریان جو اپنی ڈوبتی ہوئی کمپنی کو بچانے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا، یہ نہیں جانتا تھا کہ جس مسٹر زیڈ کے سامنے وہ ہاتھ جوڑ رہا ہے وہ وہی شخص ہے جس کا گھر اس نے اجاڑا تھا۔ اگلے دن زریاب نے اپنی شاندار دفتر میں آریان کو ملاقات کے لیے بلایا۔ آریان کے ساتھ زویا بھی تھی جسے آریان زبردستی ساتھ لایا تھا تاکہ وہ اپنی خوبصورتی سے نئے بزنس ٹائکون کو متاثر کر سکے۔ زویا کا دل اندر سے کٹ رہا تھا، اسے لگ رہا تھا کہ وہ اپنی ہی نظروں میں گرتی جا رہی ہے۔ جیسے ہی وہ دفتر میں داخل ہوئے، زریاب اپنی کرسی پر بیٹھا کسی فائل کا مطالعہ کر رہا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر دیکھا اور سرد لہجے میں کہا، بیٹھیے آریان صاحب، تو آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کی کمپنی کے تمام قرضے اتار دوں اور آپ کے ساتھ پارٹنرشپ کر لوں؟ آریان نے بڑی عاجزی سے کہا، جی سر، آپ کی ایک چھوٹی سی سرمایہ کاری میری ڈوبتی ہوئی کشتی کو پار لگا سکتی ہے۔ زریاب نے ایک فائل آریان کی طرف اچھالی اور کہا، میں اس کمپنی کو بچانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے، آپ کو اپنی تمام جائیداد، اپنا بنگلہ اور یہاں تک کہ اپنی گاڑی بھی میرے نام کرنی ہوگی۔ آپ صرف میرے ایک ملازم بن کر کام کریں گے۔ آریان ہکا بکا رہ گیا، لیکن اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے کاغذات پر دستخط کر دیے۔ زریاب نے پھر اپنی نظریں زویا پر جمائیں اور کہا، اور سنا ہے آپ کی بیگم کو ڈیزائنر جوڑوں اور مہنگی گاڑیوں کا بہت شوق ہے۔ اب سے ان کے تمام خرچے بھی کمپنی کے قواعد و ضوابط کے مطابق ہوں گے۔ زویا سے مزید ضبط نہ ہو سکا، وہ روتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔ زریاب نے اسے جاتے ہوئے دیکھا تو اس کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی۔ اسے یاد آیا کہ کیسے اسی عورت نے اسے ایک معمولی کلرک کہہ کر ٹھکرایا تھا۔ شام کو جب زویا اپنے پرتعیش بنگلے میں پہنچی تو وہاں پہلے سے زریاب کے آدمی موجود تھے۔ انہوں نے زویا کو بتایا کہ یہ گھر اب وفا انٹرپرائزز کی ملکیت ہے اور انہیں فوری طور پر ایک چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں منتقل ہونا ہوگا۔ زویا کو آج احساس ہوا کہ وقت کا پہیہ جب گھومتا ہے تو انسان وہیں آ کر کھڑا ہو جاتا ہے جہاں سے اس نے دوسروں کا دل دکھانا شروع کیا تھا۔ رات کے پچھلے پہر زویا اپنے نئے چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں بیٹھی دیواروں کو تک رہی تھی۔ وہی گھٹن، وہی تنگی اور وہی خاموشی جس سے بھاگ کر اس نے آریان کا دامن تھاما تھا، آج پھر اس کا مقدر بن چکی تھی۔ مگر اس بار ایک فرق تھا، پہلے اس کے پاس زریاب کی سچی محبت تھی اور آج صرف پچھتاوا تھا۔ اگلی صبح زویا نے ایک بڑا فیصلہ کیا۔ وہ آریان کو بتائے بغیر زریاب کے دفتر پہنچی۔ گارڈز نے اسے روکنا چاہا لیکن زریاب نے سی سی ٹی وی کیمرے میں اسے دیکھ کر اندر آنے کی اجازت دے دی۔ زویا جب زریاب کے عالیشان کیبن میں داخل ہوئی تو زریاب کھڑکی کے پاس کھڑا شہر کا نظارہ کر رہا تھا۔ زویا کی آواز لرز رہی تھی،
زریاب، کیا تم مجھے ایک بار بھی معاف نہیں کرو گے؟ زریاب آہستہ سے مڑا، اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ معافی؟ زویا، معافی اللہ دیتا ہے، میں تو بس تمہیں تمہاری اوقات اور تمہارے پسندیدہ پیسے کی حقیقت دکھائی ہے۔ دیکھو، آج تمہارے پاس آریان بھی ہے اور وہ سب کچھ بھی جو تم چاہتی تھی، پھر تمہاری آنکھوں میں یہ آنسو کیوں؟ زہر تڑپ کر بولی۔ میں غلط تھی زریاب، میں نے سرف کو سونا سمجھ لیا اور ہیرے کی قدر نہ کی۔ مجھے دولت مل گئی تھی پر سکون چھین گیا تھا۔ آریان نے مجھے کبھی وہ عزت نہیں دی جو تم دیتے تھے۔ مجھے ایک موقع دو، میں سب ٹھیک کر دوں گی۔ زریاب زور سے ہنسا، ایک ایسی ہنسی جس میں درد اور طنز بھرا تھا۔ سب ٹھیک کر دو گی؟ کیا تم واقعی وہ رات واپس لا سکتی ہو جب میں مسلح پر بیٹھ کر اپنی قسمت اور تمہاری بے وفائی پر رویا تھا؟ کیا تم میری وہ عزت واپس لا سکتی ہو جو تم نے آریان کے سامنے نیلام کی تھی؟ زریاب اس کے قریب آیا اور سرد لہجے میں کہا، زویا، تم معافی مانگنے نہیں آئی ہو، تم دوبارہ اس آرام اور دولت کی تلاش میں آئی ہو جو اب میرے پاس ہے۔ اگر میں آج بھی وہی غریب کلرک ہوتا تو کیا تم آج یہاں کھڑی ہوتی؟ زویا کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ سر جھکائے کھڑی رہی۔ زریاب نے اپنی میز سے ایک چیک نکالا اور اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ لو، یہ تمہاری اوقات سے بھی زیادہ رقم ہے، اسے لو اور میری زندگی سے ہمیشہ کے لیے چلی جاؤ۔ مجھے اب تم سے نفرت کرنے میں بھی کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ زویا نے اس چیک کو دیکھا تو اسے محسوس ہوا جیسے زریاب نے اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا ہو۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ اس نے جو کھویا ہے وہ دنیا کی تمام دولت مل کر بھی واپس نہیں لا سکتی۔ زریاب نے آریان کو سڑک پر لانے کا اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا۔ چند ہی دنوں میں آریان کی تمام جائیداد غرق ہو گئی اور وہ قانونی پیچیدگیوں میں ایسا پھنسا کہ اس کے اپنے دوستوں نے بھی اس سے منہ موڑ لیا۔ زویا جو کبھی محلوں کے خواب دیکھتی تھی، اب ایک قسم پرسی کی زندگی گزارنے پر مجبور تھی۔ زریاب نے ثابت کر دیا تھا کہ دولت کمانا مشکل نہیں، لیکن عزت بچانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ ایک روز زریاب اپنے دفتر میں بیٹھا ایک نئے پروجیکٹ پر غور کر رہا تھا کہ اس کی سیکریٹریٹ نے ایک نوجوان لڑکی کے آنے کی اطلاع دی۔ اس لڑکی کا نام عائزہ تھا، جو ایک یتیم خانے کی نگراں تھی اور زریاب سے اپنے ادارے کے لیے امداد کی درخواست کرنے آئی تھی۔ عائزہ جب کمرے میں داخل ہوئی تو زریاب نے محسوس کیا کہ اس کی شخصیت میں ایک عجیب سا ٹھہراؤ اور سادگی تھی۔ وہ زویا کے بالکل برعکس تھی، نہ اس کے لہجے میں بناوٹ تھی اور نہ ہی اس کی آنکھوں میں لالچ۔ اس نے زریاب کے سامنے بڑے وقار سے اپنا مدعا بیان کیا۔ وہ کسی بھی قسم کی خوشامد کیے بغیر واپس جانے لگی۔ زریاب نے اسے روکتے ہوئے پوچھا، مس عائزہ، آپ کو ڈر نہیں لگا کہ کتنے بڑے بزنس ٹائکون کے پاس سے آپ خالی ہاتھ آئی ہیں؟ لوگ تو یہاں بڑے بڑے تحفے لے کر آتے ہیں۔ عائزہ نے مسکرا کر جواب دیا، سر، میں یہاں اپنے لیے نہیں، ان بچوں کے لیے آئی ہوں جن کا اللہ کے سوا کوئی نہیں، اور میرا یقین ہے کہ دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ انسان تو صرف ایک ذریعہ ہوتا ہے، آپ دیں گے تو آپ کا بھلا، نہیں دیں گے تو میرا رب کسی اور کو وسیلہ بنا دے گا۔ یہ الفاظ زریاب کے دل میں تیر کی طرح لگے۔ برسوں بعد کسی نے انسان ہونے کا احساس دلایا تھا، نہ کہ امیر ہونے کا۔ زریاب نے نہ صرف اس یتیم خانے کی ذمہ داری اٹھانے کا فیصلہ کیا، بلکہ اسے عائزہ کی شخصیت میں ایک ایسی کشش محسوس ہوئی جو اسے بار بار اس کی طرف کھینچ رہی تھی۔ دوسری طرف زویا نے جب سنا کہ زریاب ایک فلاحی ادارے میں دلچسپی لے رہا ہے تو اسے لگا کہ شاید وہ زریاب کے دل میں دوبارہ جگہ بنا سکتی ہے۔ وہ ایک بار پھر زریاب کے راستے میں آئی، لیکن اس بار زریاب نے اسے دیکھ کر اپنی گاڑی کا شیشہ بھی نیچے نہیں کیا۔ زریاب کی زندگی میں اب پچھتاوے کی کوئی جگہ نہیں تھی، کیونکہ وہ اب وفا کا اصل مطلب سمجھنے لگا تھا۔ زریاب نے یتیم خانے کے لیے دل کھول کر عطیات دیے، لیکن اس کا اصل مقصد عائزہ سے دوبارہ ملنا تھا۔ وہ اکثر بہانے سے وہاں جاتا اور خاموشی سے عائزہ کو بچوں کے ساتھ وقت گزارتے دیکھتا۔ عائزہ کی شفقت اور اس کی بے غرض خدمت دیکھ کر زریاب کو احساس ہوا کہ زندگی صرف انتقام اور پیسے کا نام نہیں ہے، بلکہ اصل خوشی دوسروں کے کام آنے میں ہے۔ ایک دن زریاب نے عائزہ سے پوچھا، عائزہ، آپ اتنی سی تنخواہ میں اتنی بڑی ذمہ داری کیسے نبھا لیتی ہیں؟ کیا آپ کا جی نہیں چاہتا کہ آپ کے پاس بھی بڑی گاڑی اور آرام دہ زندگی ہو؟ عائزہ نے گہرا سانس لیا اور جواب دیا، زریاب صاحب، سکون بڑی گاڑی میں نہیں، ضمیر کے مطمئن ہونے میں ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ بہت سے لوگ محلوں میں رہ کر بھی اندر سے خالی ہوتے ہیں۔ انسان کو جتنا مل جائے اس کا لالچ اتنا ہی بڑھتا ہے، لیکن اگر شکر کرنا آ جائے تو تھوڑا بھی بہت ہوتا ہے۔
ज़रियाब आयजा की इन बातों से मुतासिर हुए बगैर न रह सका। उसे पहली बार महसूस हुआ कि वो ज़ोया के दिए हुए ज़ख्मों से अब भर रहा है। उधर ज़ोया, जो अब एक छोटे से ब्यूटी पार्लर में काम करने पर मजबूर थी, ज़रियाब की खबरों पर नज़र रखती थी। जब उसे पता चला कि ज़रियाब एक आम सी लड़की आयजा के साथ वक्त गुजार रहा है, तो उसके अंदर हसद की आग भड़क उठी। उसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि ज़रियाब किसी ऐसी लड़की को अहमियत दे जिसके पास ना तो दौलत है और ना ही उस जैसा ग्लैमर। ज़ोया ने खतरनाक मंसूबा बनाया। उसने सोचा कि वो आयजा के पास जाएगी और उसे ज़रियाब के माजी के बारे में गलत-सलत बातें बताकर उसे मुतनफ़र कर देगी। वो एक शाम यतीम खाने पहुंची और आयजा से मुलाकात की। तुम आयजा हो? ज़ोया ने हकारत से उसे ऊपर से नीचे तक देखा। मैं ज़रियाब की पहली मोहब्बत और उसकी साबका बीवी हूँ। मैं तुम्हें खबरदार करने आई हूँ कि ज़रियाब सिर्फ तुम्हें इस्तेमाल कर रहा है। वो एक मगरूर शख्स है जो औरतों को सिर्फ अपनी ताकत दिखाने के लिए इस्तेमाल करता है। उसने मेरे साथ जो किया वही तुम्हारे साथ भी करेगा। आयजा ने ज़ोया की बातें खामोशी से सुनी और फिर निहायत इत्मीनान से जवाब दिया, आप जो कुछ भी कह रही हैं वो शायद आपका तजुर्बा हो, लेकिन मैंने ज़रियाब साहब की आंखों में सिर्फ पछतावा और सच्चाई देखी है। और जहाँ तक इस्तेमाल करने की बात है, तो मेरे पास खोने के लिए कुछ है ही नहीं, फिर वो मुझे क्या इस्तेमाल करेंगे। ज़ोया आयजा का ये हौसला देखकर दंग रह गई। उसका वार खाली गया था, लेकिन ज़ोया इतनी आसानी से हार मानने वाली नहीं थी। उसने फैसला किया कि वो अब आर्यन को ज़रियाब के खिलाफ भड़काएगी ताकि वो कोई बड़ा कदम उठाए। ज़ोया की आयजा से मुलाकात नाकाम रही तो उसके दिल में छुपा ज़हर मज़ीद गहरा हो गया। वो सीधी आर्यन के पास पहुंची, जो अब एक सस्ते से होटल के कमरे में पनाह लिए हुए था और दिन रात शराब के नशे में ज़रियाब को कोसता रहता था। ज़ोया ने आर्यन को झिंझोड़ा और गुस्से से बोली, तुम यहाँ बैठकर आंसू बहा रहे हो और वहाँ ज़रियाब अपनी नई जिंदगी शुरू करने वाला है। वो उस यतीम खाने की लड़की आयजा से शादी करने का सोच रहा है। क्या तुम वाकई सब कुछ इतनी आसानी से छीन जाने दोगे? आर्यन की आंखों में खून उतर आया। उसने दहाड़ते हुए कहा, ज़रियाब ने मुझे सड़क पर खड़ा किया है, मैं उसे कब्र तक पहुंचा दूंगा, लेकिन मेरे पास अपना ताकत है ना पैसा। मैं क्या कर सकता हूँ? ज़ोया ने मकरो फरेब भरी मुस्कुराहट के साथ आर्यन के करीब होकर कहा, पैसा नहीं है तो क्या हुआ, दिमाग तो है। ज़रियाब की सबसे बड़ी कमजोरी उसका नया प्रोजेक्ट और अब ये लड़की आयजा है। अगर हम आयजा को नुकसान पहुंचाएं या ज़रियाब के नए प्रोजेक्ट की फाइलें चोरी करके उसके दुश्मनों को बेच दें, तो ज़रियाब एक बार फिर वहीं पहुंच जाएगा जहां से उसने शुरू किया था। आर्यन और ज़ोया ने मिलकर एक नया भयानक मंसूबा बनाया। आर्यन ने ज़रियाब के दफ्तर के एक पुराने और बदउनवान मुलाजिम को लालच देकर अपने साथ मिला लिया, जबकि ज़ोया ने आयजा पर नजर रखना शुरू कर दी। दूसरी तरफ ज़रियाब उन सब साजिशों से बेखबर आयजा के साथ अपनी जिंदगी के खूबसूरत तरीन लम्हात गुजार रहा था। उसने फैसला कर लिया था कि वो आयजा को बाकायदा शादी की पेशकश करेगा। उसने एक शाम आयजा को दरिया किनारे बुलाया और उसे एक सादा सी अंगूठी दिखाते हुए कहा, आयजा, मैंने जिंदगी में बहुत धोखे खाए हैं और मेरा मोहब्बत से एतबार उठ गया था, लेकिन तुमने मुझे सिखाया कि इंसान अपनी नीयत से पहचाना जाता है, दौलत से नहीं। क्या तुम एक ऐसे शख्स का साथ दोगी जिसके पास अब बहुत कुछ है, लेकिन तुम्हारे बगैर वो फिर भी अकेला है? आयजा की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उसने इस बात में सर हिला दिया, लेकिन जैसे ही ज़रियाब ने उसे अंगूठी पहनानी चाही, उसके फोन पर एक परेशान कुन कॉल आई। उसके सेक्रेटरी ने इत्तला दी कि कंपनी के मेन सर्वर से इंतहाई खुफिया डेटा चोरी हो गया है और पुलिस दफ्तर पहुंच चुकी है। ज़रियाब का चेहरा सख्त हो गया। उसे एहसास हुआ कि माजी के साए अभी तक उसका पीछा कर रहे हैं। उसने आयजा का हाथ थामा और कहा, आयजा, मुझे अभी जाना होगा, लेकिन याद रखना, अब कोई भी ताकत हमें अलग नहीं कर सकती। आर्यन के जेल जाते ही जोया के पैरों तले से जमीन निकल गई। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि एक बार फिर वो सब कुछ हार चुकी है। ज़रियाब ने इस बार कोई रियायत नहीं बरती। उसने पुलिस के जरिए उन तमाम तहाइफ और जेवरात को भी कब्जे में लिया जो आर्यन ने
कंपनी के पैसों से जोया को दिलाए थे। जोया अब एक बार फिर उसी मकाम पर खड़ी थी जहां से उसने जरियाब को छोड़ा था। उसका वो छोटा सा अपार्टमेंट भी छिन गया क्योंकि उसका किराया आर्यन की कंपनी अदा कर रही थी। वो सड़कों पर मारी मारी फिर रही थी, लेकिन इस बार उसके पास ना जवानी का गुरूर था और ना ही कोई सहारा। उसने अपनी उन तमाम सहेलियों के दरवाजे खटखटाए जिनके सामने वो कभी अपनी दौलत की नुमाइश करती थी, लेकिन हर किसी ने उसे पहचानने से इनकार कर दिया। एक शाम शदीद बारिश में भीगती हुई जोया भूख से निढाल होकर एक फुटपाथ पर बैठ गई। सामने एक बड़ी स्क्रीन पर जरियाब और रायजा की शादी की खबर चल रही थी। जरियाब ने अपनी शादी की खुशी में शहर के तमाम यतीम खानों और गरीबों के लिए लंगर का ऐलान किया था। जोया ने कांपते हाथों से वो रोटी का टुकड़ा उठाया जो उसे खैरात में मिला था। उसकी आंखों से आंसू जारी थे। उसे जरियाब का वो जुमला याद आ रहा था, मोहब्बत अगर सच्ची हो तो इंसान पहाड़ काट देता है, लेकिन अगर सामने वाला ही बेवफा निकले तो इंसान खुद कटकर रह जाता है। आज वो वाकई कटकर रह गई थी। दूसरी तरफ जरियाब और आयजा की शादी की तकरीब नहायत सादगी मगर वकार से मुनक्किद हुई। जरियाब ने आयजा के हाथ थामकर अहद किया कि वो अपनी बाकी जिंदगी इंसानियत की खिदमत में गुजारेगा। उसने अपनी कंपनी का एक बड़ा हिस्सा आयजा के नाम कर दिया ताकि वो उसे फलाही कामों के लिए इस्तेमाल कर सके। शादी के बाद जरियाब अपनी कीमती गाड़ी में आयजा के साथ घर जा रहा था कि सिग्नल पर उसकी नजर एक भिखारी औरत पर पड़ी जिसका चेहरा ढका हुआ था। वो जोया ही थी, लेकिन जरियाब ने उसे पहचानने के बावजूद अपनी नजरें फेर ली। अब उसके दिल में न इंतकाम था और न ही कोई याद। उसने आयजा का हाथ मजीद मजबूती से थाम लिया। जोया ने गाड़ी को दूर जाते देखा तो उसे एहसास हुआ कि असल गरीबी पैसे की कमी नहीं, बल्कि किरदार और वफादारी का ना होना है। उसने अपने हाथों को देखा जिन पर कभी महंगी अंगूठियां चमकती थीं, और आज वो हाथ सिर्फ पछतावे की लकीरों से भरे हुए थे। 5 साल बीत चुके थे। जरियाब का नाम अब सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर एक कामयाब और रहमदिल बिजनेसमैन के तौर पर पहचाना जाता था। उसकी कंपनी वफा एंटरप्राइजेज अब एक बहुत बड़ा ग्रुप बन चुकी थी जिसका ज्यादातर मुनाफा अस्पतालों और तालीमी इदारों पर खर्च होता था। जरियाब और आयजा की जिंदगी अब 2 खूबसूरत बच्चों के आने से मुकम्मल हो चुकी थी। आयजा ने न सिर्फ जरियाब के घर को संभाला था, बल्कि उसके दिल से वो तमाम तलखियां भी मिटा दी थी जो बरसों पहले जोया ने पैदा की थी। जरियाब अब अक्सर मुस्कुराता था और उसकी मुस्कुराहट में वो सुकून था जो उसे करोड़ों रुपए देकर भी नहीं मिल पाता। एक रोज दरियाब अपनी फैमिली के साथ एक नए अस्पताल का इफ्तिताह करने जा रहा था जो उसने गरीबों के मुफ्त इलाज के लिए बनवाया था। अस्पताल की राहदारी में चलते हुए उसकी नजर एक सफाई करने वाली खातून पर पड़ी जो फर्श पर झाड़ू लगा रही थी। उसका हुलिया बिखरा हुआ था, चेहरे पर वक्त से पहले आई झुर्रियां थीं और आंखों में एक दायमी उदासी। जब वो खातून जरियाब को अपने करीब से गुजरते हुए देखकर एक तरफ हुई तो जरियाब की नजरें उससे मिली। वो जोया थी, जोया जो कभी डिजाइनर जोड़ों के बगैर सांस नहीं लेती थी, आज उसी अस्पताल में सफाई का काम कर रही थी जो जरियाब ने बनवाया था। जोया ने जैसे ही जरियाब को पहचाना, उसके हाथ से झाड़ू छूट गया। वो मारे शर्मिंदगी के जमीन में गड़ जाना चाहती थी। उसे लगा कि शायद जरियाब उसे यहाँ से निकलवा देगा या एक बार फिर उसे जलील करेगा, लेकिन जरियाब ने कुछ लम्हे उसे देखा और फिर अपने मैनेजर को बुलाया। जरियाब ने निहायत संजीदगी से कहा, इस खातून की तनख्वाह दोगुनी कर दें और उसे कोई ऐसा काम दें जो थोड़ा आसान हो। आखिर ये भी एक इंसान है और जरूरतमंद है। जोया की आंखों से आंसू बह निकले। जरियाब ने उससे एक लफ्ज भी नहीं कहा, ना ही अपने एहसान जताया। उसका ये रवैया जोया के लिए किसी सजा से बढ़कर था। उसे एहसास हुआ कि जरियाब ने उसे सिर्फ दौलत में ही नहीं बल्कि ज़र्फ और अखलाक में भी बहुत पीछे छोड़ दिया है। गाड़ी में बैठते हुए आयजा ने जरियाब से पूछा, आप उसे जानते थे? जरियाब ने खिड़की से बाहर देखते हुए धीमी आवाज में जवाब दिया, मैं उसे जानता था आयजा, लेकिन वो शख्स जो उसे जानता था वो अब मर चुका है। अब जो जरियाब तुम्हारे सामने है
उसे सिर्फ तुम्हारी और अपने बच्चों की पहचान है। जरियाब की गाड़ी आगे बढ़ गई और जोया वहीं खड़ी, पछतावे की धूल में लिपटी, अपनी अधूरी जिंदगी का मातम करती रही। उसे समझ आ गया था कि दुनिया में हर चीज का नेमोल बदल मिल सकता है, लेकिन खोई हुई इज्जत और टूटी हुई वफा कभी वापस नहीं आती। वक्त का पहिया घूमता रहा और मकाफाती अमल का कानून अपना काम करता रहा। जोया जो अब उसी अस्पताल में एक मामूली मुलाजमा थी, रोज जरियाब की कामयाबी और उसकी खुशहाल जिंदगी की खबरें सुनती। वो देखती कि कैसे एक शख्स ने, जिसे उसने 2 टके का कहकर ठुकराया था, आज हजारों घरों का चूल्हा जला रहा है। जोया की सेहत अब गिरने लगी थी। एक रात जब वो अस्पताल के एक बेंच पर तन्हा बैठी थी, उसे अपनी पूरी जिंदगी एक फिल्म की तरह नजर आई। उसे याद आया कि कैसे उसने जरियाब की सच्ची मोहब्बत को दौलत की खातिर कुर्बान किया, कैसे आर्यान के झूठे सहारे पर उछली और कैसे अंजामे कार वो सड़क पर आ गई। उसने महसूस किया कि असल गुर्बत जेब का खाली होना नहीं, बल्कि जमीर का मर जाना है। उसी रात जोया ने कागज पर अपने हाथ से चंद सतरें लिखी। जरियाब, मैंने तुमसे छुटकारा पाने के लिए तलाक मांगी थी, लेकिन आज मुझे एहसास हुआ कि असल कैद तो मेरी अपनी सोच थी, जिसने मुझे कहीं का न छोड़ा। तुमने मुझे माफ करके मुझे वो सजा दी है जो मैं ता कयामत भुगतूंगी। हो सके तो उस औरत को माफ कर देना जिसने हीरा छोड़कर पत्थर चुन लिया था। अगली सुबह जब अस्पताल का अमला ड्यूटी पर आया तो उन्होंने जोया को उसी बेंच पर मुर्दा पाया। उसके हाथ में वही खत था और आंखों में पछतावे के खुश्क हो चुके आंसू। जब ये खबर जरियाब तक पहुंची तो वो कुछ देर के लिए खामोश हो गया। उसने जोया की आखिरी रसूमात का तमाम खर्चा खुद उठाया, लेकिन वो खुद वहां नहीं गया। उसके लिए जोया वो सबक थी जो उसे जिंदगी ने बहुत महंगी कीमत देकर सिखाया था। जरियाब अब अपने आलीशान घर के लॉन में आयजा और अपने बच्चों के साथ बैठा था। धूप की तमाजत में आयजा ने उसे चाय का कप देते हुए पूछा, जरियाब, कि आपको अब भी माजी का कोई दुख तड़पाता है? जरियाब ने आयजा का हाथ थामा और दूर अफक की तरफ देखते हुए कहा, नहीं आयजा, दुख तब होता है जब इंसान कुछ खो दे। मैंने तो एक शराब खोकर हकीकत को पाया है। अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे आजमाइश में डाला ताकि मैं जान सकूं कि वफा की कीमत क्या होती है। जरियाब की जिंदगी अब एक ऐसी खुली किताब थी जिसका हर बाब मेहनत, शुक्र और सच्ची मोहब्बत की गवाही देता था। जोया का नाम मिट गया, लेकिन जरियाब का किरदार एक मिसाल बनकर रह गया कि जो लोग दूसरों के जज्बात से खेलते हैं, वो एक दिन खुद खिलौना बनकर रह जाते हैं। मोहतरम व्यूवर्स, कहानी कैसी लगी अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। वीडियो को लाइक करके प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।